अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मैं आपके लिए ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आया हूँ। बेहतरीन ज़बरदस्त होने के साथ साथ ये मुजरब भी है वजीफ़ा, जो मैं आज वीडियो के अंदर आपको बताऊँगा। तो वीडियो पूरी देखनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाया करें ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे और आपको अच्छे अच्छे वजीफ़े अमलियात मिलते रहें। और कमेंट लाइक भी वीडियो को ज़रूर किया करें, वीडियो आगे शेयर भी करें ताकि आपको सदक़े का सवाब मिले। वीडियो आगे शेयर करेंगे, अच्छी बात किसी को बताना मैं बार बार वीडियो में बताता हूँ, तो ये आपके लिए सदका जारिया होगा। आप जितनों को भी सेंड करेंगे, वीडियो भेजेंगे आगे, इंशाअल्लाह आपको उसका ज़रूर अजर मिलेगा। तो अच्छी बात किसी तक पहुँचाना, किसी से कहना ये सदका है, तो इससे बिल्कुल ना घबराया करें। अगर किसी को वीडियो शेयर करेंगे तो क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, आपको सवाब मिलेगा। तो वीडियो स्किप नहीं करनी, पूरी देखनी वीडियो। और जिस तरह बताया जाए अमल या वजीफ़ा, उसी तरह उतनी तादाद में आपने करना है। और जिस वक्त बताया जाए, जो टाइम बताया जाए, उस टाइम उस वक्त आपने वो वजीफ़ा करना है। टाइम को भी आगे पीछे नहीं करना चाहिए। हाँ, जो चलते फिरते उठते बैठते हर वक्त जो वजीफ़ा पढ़ रहे हैं, उसका कोई टाइम नहीं होता कि वो कसर के साथ पढ़ने का होता है। जिस टाइम मर्ज़ी पढ़ें, कसर से पढ़ें। चाहे हर नमाज के बाद 200 मरतबा पढ़ लिया करें, 100 मरतबा पढ़ लिया करें, जैसे जैसे उसको कसर से पढ़ना है, उठते बैठते चलते फिरते पढ़ना है। इस तरह का वजीफ़ा जो है, तो इंशाअल्लाह आप जो भी वजीफ़ा करें अल्लाह की रज़ा के लिए और यकीन कामिल के साथ करें, ज़रूर उसके अच्छे नताइज निकलते हैं और ज़रूर फ़ायदा होगा। और काम भी जल्दी होता है जब हम अल्लाह की रज़ा के लिए और यकीन कामिल के साथ जब भी कोई भी वजीफ़ा करेंगे तो उसके नताइज अच्छे निकलेंगे और पावरफुल वो काम करता है, तीर की तरह काम करता है वो वजीफ़ा। आइए दुआ करें। दुआ भी इबादत का मग़ज़ है। और दुआ जो भाई बहनें मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेज करते हैं कि हमें दुआ में याद रखना, हमारे लिए ये दुआ कर देना, हमारे ये बच्चों का मसला है, हमारे रोज़गार का मसला है, तो उनके लिए भी नियत होती है। सबका नाम नहीं ले सकता, तो अल्लाह ताला उनकी मुश्किल हल फरमाए। दुआ के अंदर उनकी नियत शामिल होती है अल्हम्दुलिल्लाह। जो बहनें मुझे दुआ के लिए कहती हैं, तो आज नफ्सा नफ्सी का आलम है। हर घर के अंदर परेशानी नज़र आती है, कोई पैसे वाला हो या गरीब हो, कोई भी हो, तो परेशानी नज़र आती है। खुशहाली अल्लाह ताला हम सबको नसीब अता फ़रमाए और हमारे घरों से तंगदस्तियाँ दूर कर दे। तो हमेशा बस नेकियां करते रहें, हर बुराई से बचते रहें और नेक अमाल करते रहें। नेक अमाल जितने ज़्यादा करेंगे उतना ही फ़ायदा है। बुराई से बचना ये भी नेकी है। अगर नेकी नहीं कर सकते, मुशक्क़त वाली नहीं कर सकते, अगर बुरी बातों से, बुरे कामों से बचे रहेंगे, ये भी बहुत बड़ी नेकी है, बहुत बड़ा इससे भी सवाब हासिल होता है। कि अगर हराम काम से बचते रहें, हराम रोज़ी से बचते रहें, किसी को बुरा भला ना कहें, किसी पर जुल्म ना करें, हाथ ना उठाएं, ज़बान से किसी को बुरा भला ना कहें, तो इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी आसान भी गुज़रेगी। और आप किसी को बुरा भला कहेंगे तो वो आपको बुरा भला छोड़ेगा कहने से। अगर किसी को बुरा भला आप कहेंगे तो आप भी परेशान होंगे। तो किसी को बुरा भला नहीं कहना चाहिए, किसी को गाली नहीं देनी चाहिए, किसी की ग़ीबत नहीं करनी चाहिए। तो इससे रोज़ी पे भी असर पड़ता है और घर का माहौल भी ख़राब होता है और फिर तरह तरह के मसाइल हमारी ज़िंदगी के अंदर शामिल हो जाते हैं। तो हम अच्छे बने, अच्छे अखलाक अपनाएं, हर बुरी बात से खुद भी बचें, बुरे कामों से खुद भी बचें, दूसरों को भी बचाएं, नेकियां खुद भी करें, दूसरों को भी नेकी की दावत दें, नमाज़ें पढ़ें, खुद भी दूसरों को भी नमाज की दावत दें। अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है। इंशाअल्लाह आप जब नमाजी बन जाएंगे तो रिस्क में वैसी बरकत होगी,
اور پریشانیاں بھی دور ہوں گی۔ آج میں نے جو وظیفہ بتانا ہے وہ کیا ہے؟ کمزوری دور کرنے کا وظیفہ۔ بہترین وظیفہ ہے یہ۔ جسم کی کمزوری ہو، بیمار ہو گیا ہو شخص، اس کے بعد اگر اس نے توانائی حاصل کرنی ہو، طاقت حاصل کرنی ہو، یا ویسی کوئی شخص کمزور ہے، کوئی بہن کمزور ہے، بدن میں درد رہتا ہے، تکلیف رہتی ہے، تو یہ اس کے لیے، کمر میں درد رہتا ہے، اس کے لیے بہترین یہ وظیفہ ہے، مجرب وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ آپ جب اس کو کریں گے تو آپ کی جسم کی تمام کمزوریاں دور ہوں گی، تکلیفیں دور ہوں گی، تو کمر کا درد وہ بھی دور ہوگا، گھٹنوں کا درد انشاءاللہ وہ بھی دور ہوگا۔ تو بہترین وظیفہ ہے، بہترین عمل ہے۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یا ارحم الراحمین، یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا۔ اے مالک و مولا، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرما۔ یا اللہ، بیماروں کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو کمزور ہیں، غریب ہیں، ان کی کمزوریاں، غریبیاں دور فرما۔ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہیں ان کو ملا دے، جو بے جا قید ہیں ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی گھر عطا فرما، جو محتاج ہیں، غریب ہیں، جو محتاجیاں غریبیاں دور کر دے۔ یا اللہ، جو قرض کے بار تھلے دبے ان قرض سے خلاصی عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کر دے، جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما۔ یا اللہ، اے رب کریم، جو بھائی بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما، جو بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، سب کی دلی جائز نیک تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما، سب کے گھروں میں خوشیاں داخل کر دے۔ یا اللہ، تنگ دستیاں دور کر دے۔ یا رب العالمین، سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، کاروبار میں برکت عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، حرام روزی شبہ کے مال سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما، ظلم کرنے سے، ظالم سے ہم سب کو پناہ عطا فرما۔ یا اللہ، ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے قسم مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایسا زبردست یہ وظیفہ ہے، بالکل آسان، کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ کمزوری دور کرنے کا، اس کا طاقت حاصل کرنے کا بہترین وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا اس سے، اور آپ وقتاً فوقتاً درود پاک بھی پڑھتے رہیں، اور یہ وظیفہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے آپ نے پڑھنا ہے۔ جو کمزور ہے، جس کے کمر میں درد ہے، بدن میں درد ہے، صبح اٹھتا ہے اٹھا نہیں جاتا، پریشانی ہے، کام میں دل نہیں لگتا، بدن میں تکلیف سستی رہتی ہے، اس کو چست کرنے کے لیے، دردیں ختم کرنے کے لیے کیا پڑھنا ہے؟ یا قویو یا قویو، بس یہ آپ نے پڑھتے رہنا ہے۔ کیا ہے؟ یا قویو یا قویو یا قویو، یہ آپ نے پڑھتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ ہر طرح کی کمزوری، تکلیف، درد، کمزوریاں دور ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، با وضو بے وضو بھی پڑھ سکتے ہیں، اور با وضو پڑھیں گے تو اور زیادہ بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، کسی کو دکھ نہ دیں، کسی کا دل نہ دکھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔